बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोहतरम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान हकीम दिलशाद हुसैन तबस्सुम, मेंबर अमेरिकन इनफर्टिलिटी एसोसिएशन USA। मोहतरम नाज़रीन, हस्ब साबिक आज भी हमारे पास ढेरों मुफीद मालूमात मौजूद हैं जो बेऔलाद मरीज़ों के लिए यकीनन एक उम्मीद का पैगाम होंगे। मोहतरम नाज़रीन, हमारी दुआ है कि हर आंगन औलाद की खुशियों से महकता रहे, लेकिन अगर खुदा न खास्ता आप में से कोई भी कपल औलाद जैसी नेमत से महरूम है तो हमारी तिबी तहकीक से ज़रूर फ़ायदा उठाइए। ख्वाब आवर अद्वियात का इस्तेमाल से इंसानी जिस्म पर मुज़र असरात और स्पर्म प्रॉब्लम। जी मोहतरम नाज़रीन, स्पर्म प्रॉब्लम और एरोस्पर्मिया की सीरीज़ का ये प्रोग्राम नंबर 141 है, जिसमें हम ख्वाब आवर अद्वियात के जिस्म इंसानी पर होने वाले नुकसानात बशमूल स्पर्म प्रॉब्लम, स्पर्म की कमी का सबब बनने वाले असबाब पर तफसील से बात करेंगे। एक सेहतमंद इंसान को 24 घंटे में 6 से 8 घंटे नींद लेना बहुत ज़रूरी होती है। सारा दिन काम करने की वजह से जिस्म के खुलिये टूट फूट का शिकार होते हैं। नींद ही एक ऐसा अमल होता है जो इन खुलियों को दोबारा बनने के अमल को पूरा करने में मदद करता है। नींद ना आना जिस्म इंसानी पर इसके बहुत बुरे असरात मुरतब होते हैं। थका थका सा जिस्म, चिड़चिड़ापन वगैरह इसी वजह से जिस्म पैदा होता है। फिर नींद लाने के लिए ख्वाब आवर अद्वियात का इस्तेमाल, इस अमल से पूरे जिस्म पर बहुत बुरे असरात मुरतब होते हैं। सबसे पहले तो एक हदीस पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मफ़हूम बयान करता चाहता हूँ, और हदीस पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मफ़हूम ये है कि रात को अपने कमरे की तमाम रोशनी बंद करके सोना चाहिए। इसका सेहत पर बहुत अच्छे असरात मुरतब होते हैं। इस हदीस पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में जदीद मेडिकल टिप से मालूम करते हैं कि उनकी रिसर्च इस हदीस पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में कौन सी वजूहात तलाश करने में कामयाब हुई है। इंसानी दिमाग में एक मेलाटोनिन हार्मोन्स पैदा होता है। ये हार्मोन सिर्फ और सिर्फ रात को, और वो भी मुकम्मल अंधेरा होने पर ही पैदा होता है। अगर मुकम्मल अंधेरा ना हो तो ये हार्मोन्स पैदा ही नहीं होता या फिर बहुत कम पैदा होता है। जी मोहतरम नाज़रीन, ये वो हार्मोन्स है जो नींद लाने का सबब बनता है। अगर ये हार्मोन्स पैदा ना हो तो फिर इंसान को नींद नहीं आती। इस हार्मोन की पैदाइश का वक्त एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक रात 12 से 2 बजे तक होता है। अगर ये वक्त ज़ाया हो जाए तो फिर नींद आने का अमल रुक जाता है। हमारे लिए सबसे बड़ी परेशानी ये होती जा रही है कि जो ख़वातीन 50 साल में जाकर मेनोपॉज का अमल मुकम्मल होता था, अब हमें ख़वातीन में 30 से 35 साल में नजर आना शुरू हो गया है। इसी तरह मर्दों में स्पर्म की कमी, नील स्पर्म की शरह में भी बहुत ज़्यादा इजाफा होना शुरू हो गया है। इन वजूहात पर बहुत रिसर्च की ज़रूरत है। ख़वातीन हज़रात के इन अमराज की और भी बहुत सारी वजूहात होती हैं, लेकिन इस वक्त हमारा मौजू नींद के मुतल्लिक़ है, तो फिर इसी पर बात करते हैं। मर्द और औरत में इन अमराज के पैदा होने की सबसे बड़ी वजूहात में चंद एक ये हैं। उसमें पहले नंबर पर स्ट्रेस है, डिप्रेशन का होना है, इसी वजह से हार्मोन्स का इम्बैलेंस होना है। जो लोग रात को देर तक जागते हैं या फिर उनको नींद नहीं आती, नेचुरल कुदरती निज़ाम से हटकर ज़िंदगी गुजारते हैं, तो फिर मर्द और ख़वातीन में बेऔलादी की बड़ी वजह का ये सबब बनते हैं। इनमें स्पर्म प्रॉब्लम का होना, वक्त से पहले मेनोपॉज यानी कि मवारी के अमल का ख़त्म हो जाना, और इसको हम ओवरियन फेलियर भी कहते हैं। नेचुरल या कुदरती निज़ाम के तहत ज़िंदगी गुजारने की बजाय ख्वाब आवर अद्वियात का इस्तेमाल करना, ये इंसानी सेहत पर बहुत बुरा असर डालती हैं। अगर आपने इन बीमारियों से बचना है, जहाँ तक हो सके कुदरती निज़ाम में रहकर अपनी ज़िंदगी को गुजारें। इंशाअल्लाह बहुत सारे आपको फ़ायदे मिलेंगे।
لیں گے. میں ایک چیز اب یہاں پر عرض کرتا چلوں, بات تو میری تقریباً مکمل ہو گئی ہے, تو بتانا مقصد یہ ہے کہ یہ جو نیند لانے والا ہارمونز ہے بہت سارے اس کے پیدا ہونے کے فوائد ہیں اور بہت سارے اس کے نقصانات ہیں اگر یہ پیدا نہیں ہوتا. تو ایک تو میں نے ڈسکس کر دیا ہے کہ ڈپریشن اور یہ جو اس قسم کے سٹریس ہیں یہ سپرم کے اوپر بہت برا افیکٹ ڈالتے ہیں. جو مینوپاز کا میں نے یہاں پر ذکر کیا ہے اس کی ذرا تھوڑی سی وضاحت ضروری ہے, اور وہ یہ ہے کہ مینوپاز بیسیکلی ایک قدرتی عمل ہے اور ہم اس کو مرض نہیں کہہ سکتے. مرض ہم کب کہیں گے اس کی تفصیل بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. مینوپاز یہ ہے کہ ایک خاتون ہے 45 سال کے بعد یا 50 سال کے بعد آہستہ آہستہ ان کا ماہواری کا یا مینسس کا نظام ختم ہو جاتا ہے. یہ جو نظام ختم ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں مینوپاز, اور یہ قدرتی عمل ہے, یہ مرض نہیں. میں تقریباً 38 سال سے زیادہ عرصے سے اس فیلڈ سے ریلیٹڈ ہوں. تو 20 سال پہلے یا 25 سال پہلے ہم اس طرح کے جو مینوپاز کیسز ہمیں دیکھنے میں نہیں آتے تھے. اب ہمارے پاس جو کیسز زیادہ تر نظر آ رہے ہیں کہ 30 سال کی خاتون ہے, 32 سال کی خاتون ہے, 35 سال کی خاتون ہے, اور وہ کلیم کر رہی ہے کہ جو مجھے مینوپاز ہو گیا, یعنی کہ مینسز اس کے بند ہو گئے ہیں. اور جب اس کا ٹیسٹ کروایا جاتا ہے تو اس میں دیکھتے ہیں کہ اوویم فیلئر سامنے نظر آ رہا ہے. تو گزارش یہ ہے کہ بہت ساری وجوہات ہیں ان امراض کے پیدا ہونے کی, ان میں ایک وجہ نیند کا نہ آنا ہے, اور خاص طور پر نیند نہ آنے کی وجہ سے جو خواب میڈیسن لی جاتی ہے اس کے بہت زیادہ اثرات ہیں. تو جہاں تک ممکن ہو سکے ہمیں اپنے نیچرل قدرتی نظام کی طرف کھانے پینے کے حوالے سے, سونے کے حوالے سے, اٹھنے کے حوالے سے اس کے اوپر ہمیں کوشش کرنی چاہیے. تو انشاءاللہ بہت سارے امراض سے ہم بچ سکتے ہیں. ہمارا دائرہ اسلامی فرٹیلٹی سینٹر گزشتہ 38 سال سے زائد عرصے سے بے اولاد خواتین کا بڑی کامیابی سے علاج کر رہا ہے. کسی بھی حوالے سے مزید معلومات کے لیے میرا واٹس ایپ نمبر موجود ہے, ہم اس سے آپ پر رابطہ کر سکتے ہیں. محترم ناظرین, ہماری دعا ہے کہ ہر آنگن اولاد کی خوشیوں سے مہکتا رہے, لیکن اگر خدا نخواستہ کوئی بھی کپل ابھی تک اولاد جیسی نعمت سے محروم ہے تو ہماری طبی تحقیق سے ضرور فائدہ اٹھائیے. اور وہ خواتین و حضرات جنہیں ڈاکٹر حضرات نے IVF, IUI, ICSI یا دیگر کسی بھی حوالے سے ٹیسٹ بیبی کا مشورہ دیا ہے, تو ہماری ان سے بڑی مؤدبانہ گزارش ہے کہ ان تمام چیزوں سے, ان تمام سلسلوں سے پہلے ایک مرتبہ ہم سے ضرور کنسلٹ کریں. انشاءاللہ ان چیزوں کی ضرورت باقی نہیں رہے گی. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پاکستان زندہ باد. صرف ایک بار کی ملاقات سے آپ کی مایوسی خوشیوں میں بدل جائے گی. آپ حکیم صاحب سے لاہور, راولپنڈی, سیالکوٹ, فیصل آباد, سرگودا, ملتان, حیدرآباد, کراچی میں وقت لے کر ملاقات کر سکتے ہیں. آپ بھی ہماری طبی تحقیق سے فائدہ اٹھائیں. بچے کی مسکان کا نزدیکی سے احساس. آپ حکیم صاحب سے روزانہ ان کے لاہور مطب میں وقت لے کر ملاقات کر سکتے ہیں. ایڈریس اسلامی فرٹیلیٹی سینٹر نزد مینار پاکستان, احمد علی روڈ, لاہور. آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے اس پروگرام کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں, تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں.